अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इस्लामाबाद की तीनों नशिस्तों को चैलेंज कर दिया गया है और अब तारिक फजल चौधरी, अंजुम अकील और खुरम, अब ये 9 मुंतखब अरकान थे, इनकी कामयाबी का नोटिफिकेशन जो है उसे मुअत्तल कर दिया गया है। तो ये बड़ी खबर है, आम इंतखाबात से जुड़ी हुई ये खबर है। 2024 के ये इंतखाबात हैं जिससे मुतालिक हमने आपको मुसलसल आगाह किया। और उसके साथ साथ दूसरी बड़ी खबर जिसके बारे में हमने आपको कुछ अरसा पहले भी बताया था, और वो थी मजलिस रायत मुस्लिमीन सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इत्तेहाद। और ये इत्तेहाद क्यों होना था ये भी हम बता चुके हैं। दोबारा आपसे इस मामले पर बात करते हैं, और वो इसलिए ये इत्तेहाद जो है उसका ऐलान किया गया है क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 94 के करीब जो आज़ाद अरकान कौमी असम्बली हैं उन्हें किसी एक सियासी जमात में शमूलियत इख्तियार करना लाजमी है, ताकि एक तो उनकी वफादारियां मुस्तकबिल में तब्दील ना हो सकें, हार्स ट्रेडिंग के लिए इस्तेमाल ना हो सकें, और दूसरा अहम मामला जो है वो ये है कि ये मखसूस नशिस्तें हासिल करना चाहेंगे और बताना चाहेंगे कि कौमी असम्बली में सबसे बड़ी पार्लिमानी जमात अगर कोई है तो वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिमायत याफ्ता उन अरकान की है जिन्होंने एक मखसूस सियासी जमात को तस्लीम किया है और उसमें अपने आप को जम किया है। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल वो बड़ा फोरम है जिसने इत्तेहाद का फैसला किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान ने, और अब वो जम होने जा रहे हैं और उसका बाकायदा तौर पर प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए ऐलान कर दिया गया है कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने MNAs और MPAs मुंतखब होकर आए हैं आजाद नशिस्तों पर, वो तमाम के तमाम अरकान जो हैं अब सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के प्लेटफॉर्म से पार्लियामान में मौजूद होंगे। और उसका बाकायदा तौर पर एफिडेविट भी जमा करवाया जा रहा है, और उस हवाले से दीगर जो आईनी और कानूनी पहलू हैं उनको भी देखते हुए अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आगे बढ़ने की कोशिश कर रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये ऐलान किया था कि वो आजाद नशिस्तों को न सिर्फ अपने साथ मैनेज रखेगी बल्कि वो मखसूस नशिस्तें भी हासिल करेगी, और सिलसिले में जो आईनी और कानूनी जंग उन्होंने लड़नी होगी वो उसे हर सूरत लड़ेंगे और उसमें सुरखरू भी होंगे। और अभी तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये दावा कर रही है कि इस वक्त अगर कौमी असम्बली में सादा अक्सरियत किसी को है तो वो सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिमायत याफ्ता अरकान हैं जिन्होंने अब सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शमूलियत का फैसला किया है। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शमूलियत का जिस वक्त ये फैसला हुआ है तो उस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तमाम आला क़यादत मौजूद थी, और चेयरमैन मजलिस रायत मुस्लिमीन अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब मौजूद थे, और उसके साथ साथ सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के चेयरमैन अल्लामा हामिद रजा भी मौजूद थे, और उनकी मौजूदगी में ये ऐलान किया गया है। हामिद रजा साहब खुद फैसलाबाद से आजाद इलेक्शन लड़कर जीते हैं और वो तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता हैं। मजलिस रायत मुस्लिमीन के जो 2 अरकान जीते हैं जिनमें एक रुकन कौमी असम्बली और दूसरी सूबाई असम्बली की नशिस्त पर जीते हैं, वो दोनों भी आजाद हैसियत से जीते हैं, और उन्हें भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भरपूर तौर पर उनकी हिमायत की थी, और जिसके बाद उनकी जीत यकीनी हुई। और मजलिस रायत मुस्लिमीन के पास पंजाब में एक MPA और विफाक में एक MNA है, और वो अब जम हो रहे हैं सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में, और ये फैसला इत्तेफाक के राय से किया गया है। एक और अहम बात यह है कि ये कहा जा रहा था कि शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मजलिस रायत मुस्लिमीन के दरमियान बहुत ज्यादा कोई इख्तिलाफात हो गए या तनाव की सूरत हाल बन गई है या कोई फिरका वाराना हम आहंगी नहीं है, इस वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पीछे हट रही है, और सोशल मीडिया पर इसके हवाले से बहुत ज्यादा कैंपेन भी की गई, लेकिन उस तासुर को जाहिर कर दिया मजलिस रायत मुस्लिमीन ने भी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने भी। गुज़िश्ता रोज एक अहम तरीन मुशावरत जो है वो मजलिस रायत मुस्लिमीन के मरकजी दफ्तर में हुई, उसके बाद फिर ये मुशावरत का सिलसिला रात गए तक जारी रहा, और आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी ऑफिस में प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए उसका ऐलान भी कर दिया गया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, मजलिस रायत मुस्लिमीन या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में कोई इख्तिलाफ नहीं है, और जो फैसला किया गया है सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल करने का वो इत्तेफाक राय से हुआ है। तो अब सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल एक बड़ी पार्लिमानी पार्टी होगी, कौमी असम्बली में भी, खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में हुक्मरान जमात के तौर पर, और पंजाब असम्बली में भी एक बड़ी पार्लिमानी पार्टी होगी। तो इस लिहाज से सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को अब एक बड़ा पार्लिमानी प्लेटफॉर्म करार दिया जा सकता है, और यह एक बड़ी कामयाबी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की है सियासी तौर पर,
اور قانونی طور پر، اور دوسری طرف سنی اتحاد کونسل کے لیے بھی یہ انتہائی خوش آئند ہے کہ علامہ صاحبزادہ فضل کریم کے بعد حامد رضا جو ہے وہ قومی اسمبلی میں آ رہے ہیں، ایک عرصے بعد وہ قومی اسمبلی میں آ رہے ہیں، سنی اتحاد کونسل ایک عرصے بعد جو ہے وہ اب اس پارلیمان کا حصہ بننے جا رہی ہے، تو ان کے لیے بھی یہ ایک خوش آئند بات ہے۔ اور تیسری بات مجلس وحدت المسلمین کے لیے اس لیے خوش آئند ہے کہ وہ پہلے بلوچستان اسمبلی میں تو موجود تھی، لیکن اب وہ پنجاب اسمبلی اور اس کے ساتھ ساتھ وفاق میں بھی موجود ہے۔ گزشتہ ادوار میں ایک ایم پی اے جو ہے مجلس وحدت المسلمین کے پاس پنجاب اسمبلی میں تھی، ایک ایم پی اے ان کے پاس بلوچستان اسمبلی میں موجود تھا، لیکن اب ان کے پاس وفاق میں بھی اپنی نمائندگی ہے اور پنجاب میں بھی اپنی نمائندگی ہے۔ تو اس لحاظ سے سیاسی طور پر مجلس وحدت المسلمین کو جہاں پر یہ کامیابی حاصل ہوئی ہے، وہیں پر مجلس وحدت المسلمین ایک بڑی جماعت کے طور پر نہ صرف ابھر کر سامنے آئی ہے، بلکہ انہوں نے ایک بات اور یہ ثابت کر دی ہے کہ وہ جس کے ساتھ چلتے ہیں تو مشکل ترین لمحات میں بھی اس کا ساتھ نہیں چھوڑتے، اور اس کا اظہار بارہا علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کرتے رہے ہیں۔ اب دو بڑے معاملات جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے ہوں گے۔ ایک معاملہ یہ ہے کہ ان کے جو آزاد ارکان ہیں کیا وہ تمام کے تمام اب سنی اتحاد کونسل کا حصہ بنیں گے یا نہیں بنیں گے۔ یہ ایک بڑا چیلنج ضرور پاکستان تحریک انصاف کے لیے ہوگا، کیونکہ بڑی سیاسی جماعتیں آزاد ارکان کے ساتھ مسلسل رابطے میں ہیں۔ کچھ ارکان نے پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ رابطہ بھی کیا۔ مسلم لیگ نون کا یہ دعویٰ تھا کہ 11 سے زائد ارکان جو ہیں جو رکن قومی اسمبلی منتخب ہوئے ہیں وہ مسلم لیگ نون کے ناراض ارکان تھے یا پھر مسلم لیگ نون کے ساتھ رابطے میں تھے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کتنا حصہ جو ہے وہ ان آزاد ارکان سے لے سکتی ہے، اور جنہیں مفاہمت کا بادشاہ کہا جاتا ہے آصف علی زرداری، وہ آزاد ارکان سے کیا کوئی حصہ لے سکیں گے یا نہیں لے سکیں گے۔ آنے والے دن اس حوالے سے بہت اہم ہے۔ دوسرا جو بڑا معاملہ ہوگا پاکستان تحریک انصاف کے لیے وہ معاملہ ہے مخصوص نشستوں کے حصول کا۔ غیر مسلم اور خواتین کی نشستیں جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف نے سنی اتحاد کونسل کے پلیٹ فارم کے ذریعے حاصل کرنی ہے۔ الیکشن کمیشن کے مطابق تاریخ گزر گئی ہے، ترجیحی لسٹ جو ہے وہ پہلے فراہم کی جانی چاہیے تھی، لیکن اب تاریخ گزر چکی ہے، تو اب اس کا فیصلہ جو ہے وہ کیا ہوگا۔ پہلے تو یہ فیصلہ ہوتا رہا ہے کہ آزاد ارکان جو کہ آزاد حیثیت سے آتے تھے ان کو دیکھتے ہوئے جو کوٹا ہوتا تھا وہ پارلیمانی پارٹیوں کا بڑھ جاتا تھا، لیکن اب خود پارلیمانی پارٹی ایک بن گئی ہے اور تمام آزاد ارکان اس میں شامل ہو جائیں گے، تو اس کے بعد صورتحال کیا بنے گی۔ اس آئینی اور قانونی پہلو پر پاکستان تحریک انصاف نے بہت غور کیا ہے، اور اس کے بعد اس معاملے پر اب اعلیٰ عدالتوں سے رجوع کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، تاکہ نہ صرف اپنی مخصوص نشستیں حاصل کی جائیں، اپنا وہ حق حاصل کیا جائے جو اب سنی اتحاد کونسل سمجھے گا کہ اس کا یہ حق ہے، اسے ملنا چاہیے، بلکہ یہ مستقبل کے لیے بھی ایک اصول جو ہے وہ طے کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ اس سے پہلے ایسی کبھی کوئی صورتحال نہیں بنی کہ کوئی آزاد ارکان جو ہیں وہ کسی ایک پارلیمانی پارٹی میں شامل ہوں اور اس کے بعد پھر وہ مخصوص نشستوں کا دعویٰ کریں۔ تو اس لحاظ سے یہ صورتحال ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ آگے صورتحال کیا بنتی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے ابھی تک امتحانات ختم نہیں ہوئے، بلکہ مزید کچھ امتحانات جو ہیں ان کا انتظار کر رہے ہیں۔ اس پروگرام کے ساتھ اجازت دیجیے۔ اگر آپ کو ہمارا یہ ویلاگ اچھا لگے تو کمنٹس میں جا کے اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔